आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि बदउनवानी जमहूरियत और समाजी इंसाफ की सबसे बड़ी दुश्मन है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि दुनिया मौजूदा आलमी सूरत-ए-हाल में भारत के बजट की जानिब देख रही है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू आज नई दिल्ली में खवातीन के कौमी कमीशन के 31वें यौम तासीस की तकरीब से खिताब करेंगी। बैनुल-अक़वामी मालियाती फंड ने कहा है कि भारत नामवाफ़िक़ आलमी सूरत-ए-हाल के बावजूद दुनिया में सबसे तेजी से तरक्की करने वाली अहम मईशत रहेगा। और खवातीन क्रिकेट में भारत ने जनूबी अफ्रीका में 3 मुल्कों की सीरीज में वेस्ट इंडीज को 8 विकेट से हरा दिया। अब खबरें तफसील से। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि हुकूमत ने कौमी मफाद को सबसे पर मुकद्दम रखा है और किसी तफरीक के बगैर हर तबके के लिए काम किया है। उन्होंने कहा कि उसने मुआशरे के हर एक तबके की ख्वाहिशात पूरी की हैं जिन्हें सदियों से महरूम रखा गया था। सेंट्रल हॉल में दोनों ऐवानों के मुश्तरका इजलास से खिताब करते हुए सदर मुर्मू ने कहा कि हुकूमत ने दर्ज फहरिस्त जातों, दर्ज फहरिस्त कबीलों और दूसरे पसमानदा तबकों की आरजुओं को पूरा करने के लिए काम किया है जो तरक्की के फायदे से महरूम थे। उन्होंने कहा कि अब बुनियादी सहूलतें उन तक पहुंच रही हैं। सदर जमहूरिया ने कहा कि हुकूमत का इस बारे में वाज़ेह ख्याल है कि बदउनवानी जमहूरियत और समाजी इंसाफ की सबसे बड़ी दुश्मन है। इस बात को यकीनी बनाया गया है कि निजाम में ईमानदार लोगों का एहतराम किया जाएगा। उन्होंने कहा कि पहले लोगों को टैक्स रिफंड के लिए इंतजार करना पड़ता था, लेकिन अब आईटीआर दाखिल करने के चंद रोज बाद ही रिफंड मौसूल हो जाता है। सदर जमहूरिया ने कहा कि मुल्क ने फायदों की बराह रास्त मुंतकली और डिजिटल इंडिया की मदद से एक मुस्तकिल और शफाफ निजाम कायम कर लिया है। उन्होंने कहा कि आयुष्मान भारत योजना की वजह से मुल्क के लोगों के 80,000 करोड़ रुपए बचे हैं। इस स्कीम के तहत 50 करोड़ लोगों को मुफ्त तिब्बी इलाज की सहूलतें फराहम की गई हैं। पार्लियामेंट का बजट इजलास आज से शुरू हो गया है। इजलास का आगाज सेंट्रल हॉल में लोकसभा और राज्यसभा के मुश्तरका इजलास से सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू के खिताब से हुआ। आज इजलास के पहले दिन पार्लियामेंट में इक्तिसादी सर्वे पेश किया गया। 2023-24 का मरकजी बजट कल पेश किया जाएगा। बजट इजलास 2 हिस्सों में होगा और ये इस साल 6 अप्रैल तक जारी रहेगा। 66 दिनों में 27 नशिस्तें होंगी। इजलास का पहला हिस्सा 13 फरवरी तक जारी रहेगा। 14 फरवरी से 12 मार्च तक वक्फा होगा। वक्फे के दौरान महकमों से वाबस्ता पार्लिमानी कायमा कमेटियों को मुतालबात ज़र का जायजा लेने और अपनी अपनी वजारतों और महकमों से मुताल्लिक रिपोर्ट तैयार करने का मौका मिलेगा। इजलास का दूसरा हिस्सा 13 मार्च से शुरू होगा और 6 अप्रैल तक जारी रहेगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि दुनिया नामवाफ़िक़ मौजूदा आलमी सूरत-ए-हाल में भारत के बजट की जानिब देख रही है। उन्होंने कहा कि हुकूमत का एक ही मकसद है, भारत पहले, शहरी पहले। पार्लियामेंट के बजट इजलास से कबल वजीर आजम ने कहा कि भारत का बजट आम शहरियों की उम्मीदों और आरजुओं को पूरा करने की एक कोशिश है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि वजीर खजाना निर्मला सीतारमण इन आरजुओं को पूरा करने की कोशिश करेंगी। बजट इजलास के पहले दिन को एक अहम दिन करार देते हुए वजीर आजम ने कहा कि सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू पहली बार पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब करेंगी। उन्होंने कहा कि सदर जमहूरिया की तकरीर हमारे आईन और पार्लिमानी निजाम की शान है। उन्होंने कहा कि यह खवातीन को बाख्तियार बनाने का एक मौका भी है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू आज नई दिल्ली में खवातीन के कौमी कमीशन के 31वें यौम तासीस की तकरीब से खिताब करेंगी। प्रोग्राम का मौजू है सशक्त नारी सशक्त भारत। इसका मकसद उन खवातीन की कामयाबियों का एतराफ करना और उनकी सताइश करना है जिन्होंने अपनी जिंदगी के सफर में बेहतरीन काम किया है। खवातीन और बच्चों की बहबूद की मरकजी वजीर स्मृति ईरानी भी इस मौके पर मौजूद होंगी। कौमी कमीशन, खवातीन के रियासती कमीशन, सिफारत खानों और कानून से वाबस्ता शख्सियात, दूसरे महकमों और गैर सरकारी तंजीमों की अहम शख्सियात इसमें शिरकत करेंगी। नागालैंड में नोटिफिकेशन जारी होने के साथ ही आज कागजात नामजदगी दाखिल होने का अमल शुरू हो गया।
امیدوار 7 فروری تک اپنی نامزدگی کے پرچے داخل کر سکیں گے۔ کاغذات کی جانچ پڑتال کا کام 8 فروری کو ہوگا اور 10 فروری نام واپس لینے کی آخری تاریخ ہے۔ ریاست میں 27 فروری کو انتخابات ہوں گے، جبکہ ووٹوں کی گنتی 2 مارچ کو ہوگی۔ کل 13,17,632 ووٹر اسمبلی انتخابات میں ووٹ دینے کے اہل ہیں۔ کل 24,689 نئے ووٹروں کو حتمی انتخابی فہرست میں شامل کیا گیا ہے۔ میگھالیہ میں بھی نوٹیفیکیشن جاری ہونے کے ساتھ ہی پرچہ نامزدگی داخل کرنے کا کام شروع ہو گیا۔ 7 فروری تک کاغذات نامزدگی داخل کیے جا سکیں گے۔ کاغذات کی جانچ پڑتال کا کام 8 فروری کو ہوگا اور 10 فروری نام واپس لینے کی آخری تاریخ ہے۔ 60 رکنی ریاستی اسمبلی میں انتخابات 27 فروری کو ہوں گے، جبکہ ووٹوں کی گنتی 2 مارچ کو ہوگی۔ کل 21,61,129 ووٹر اسمبلی انتخابات میں ووٹ دینے کے اہل ہیں۔ چیف انتخابی کمشنر FR کھارگونکر نے کہا کہ آئندہ اسمبلی انتخابات کے لیے CAPF کی 120 کمپنیاں تعینات کی جائیں گی اور 40 کمپنیاں پہلے ہی ریاست میں تعینات کی جا چکی ہیں۔ اتراکھنڈ میں خزانے کے ایڈیشنل سیکریٹری کی صدارت میں اعلی اختیاراتی کمیٹی کی ایک میٹنگ دہرادون میں ہوئی، جس میں جوشی مٹھ میں آفات سے متاثرہ لوگوں کو ہٹائے جانے اور ان کی بازآبادکاری کے بارے میں غور کیا گیا۔ میٹنگ میں جوشی مٹھ معاملے سے متعلق تمام پہلوؤں پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا اور رپورٹ کا ایک مسودہ تیار کیا گیا۔ چمولی کے ضلع مجسٹریٹ نے بازآبادکاری اور لوگوں کو ہٹائے جانے سے متعلق 3 متبادل پیش کیے۔ بین الاقوامی مالیاتی فنڈ IMF نے کہا ہے کہ ناموافق عالمی صورتحال کے باوجود بھارت کی معیشت دنیا میں سب سے تیزی سے ترقی کرنے والی اہم معیشت ثابت ہوگی۔ IMF نے عالمی اقتصادی منظرنامے سے متعلق اپنی جنوری کی رپورٹ آج جاری کی۔ اس نے کہا ہے کہ 2023 میں بھارت کی شرح ترقی 6.1% ہوگی، جبکہ 2024 میں یہ بڑھ کر 6.8% ہو جائے گی۔ IMF نے یہ بھی کہا ہے کہ ابھرتے ہوئے اور ترقی پذیر ایشیا میں شرح ترقی 2023 میں بڑھ کر 5.3% اور 2024 میں 5.2% ہونے کا امکان ہے۔ پائیدار مالی امور سے متعلق پہلی ورکنگ گروپ کی میٹنگ کی میزبانی کے لیے آسام پوری طرح تیار ہے۔ بھارت کی G20 کی صدارت کے تحت یہ میٹنگ جمعرات سے گوہاٹی میں شروع ہوگی، جسے ایک کرۂ ارض، ایک کنبہ، ایک مستقبل کے موضوع اور وسودھیو کٹمبکم کے مقصد کے ساتھ منعقد کیا جا رہا ہے۔ مالی امور سے متعلق پہلی ورکنگ گروپ کی میٹنگ 2 اور 3 فروری کو گوہاٹی میں ہوگی اور اس میں G20 کے ممبر ملکوں، مہمان ملکوں اور مختلف بین الاقوامی تنظیموں سے 94 مندوبین شرکت کریں گے۔ 5ویں کھیلو انڈیا یوتھ گیمز 2022 کل شام مدھیہ پردیش میں شروع ہوئے۔ یہ کھیل کود مقابلے 11 فروری کو اختتام پذیر ہوں گے۔ کھیلوں اور نوجوانوں کے امور کے مرکزی وزیر انوراگ سنگھ ٹھاکر اور وزیر اعلی شیوراج سنگھ چوہان نے بھوپال میں تانتیا ٹوپے نگر اسٹیڈیم میں ایک رنگارنگ تقریب میں کھیلو انڈیا یوتھ گیمز 2022 کا افتتاح کیا۔ خواتین کرکٹ میں جنوبی افریقہ میں ایسٹ لندن میں جاری سہ ملکی سیریز کے آخری گروپ میچ میں بھارت نے ویسٹ انڈیز کو 8 وکٹ سے کراری شکست دی۔ بھارت نے ٹاس جیت کر ویسٹ انڈیز سے بلے بازی کرنے کو کہا اور ویسٹ انڈیز کی خواتین نے مقررہ 20 اوورز میں 6 وکٹ پر محض 94 رن بنائے۔ بھارت کی طرف سے دیپتی شرما نے 3 وکٹ لیے، جبکہ پوجا وستراکر نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ بھارت نے 95 رن کا جیت کا نشانہ 13 اوورز اور 5 گیندوں میں صرف 2 وکٹ کھو کر حاصل کر لیا۔ آخر میں خاص خبریں ایک مرتبہ پھر۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے کہا ہے کہ بدعنوانی جمہوریت اور سماجی انصاف کی سب سے بڑی دشمن ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ دنیا ناموافق موجودہ عالمی صورتحال میں بھارت کے بجٹ کی جانب دیکھ رہی ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو آج نئی دلی میں خواتین کے قومی کمیشن کے 31ویں یوم تاسیس کی تقریب سے خطاب کریں گی۔ بین الاقوامی مالیاتی فنڈ نے کہا ہے کہ بھارت ناموافق عالمی صورتحال کے باوجود دنیا میں سب سے تیزی سے ترقی کرنے والی اہم معیشت رہے گا، اور خواتین کرکٹ میں بھارت نے جنوبی افریقہ میں 3 ملکوں کی سیریز میں ویسٹ انڈیز کو 8 وکٹ سے ہرا دیا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔